दिन भर की अहम तरीन खबरों, तबसरों और तज्जियों के साथ आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। कामरान साहब सालाना तातीलात पर हैं, लिहाजा आज इस प्रोग्राम की मेज़बानी के फ़राइज़ मुझ पर हैं। मुज़ाकरात ख़त्म हो गए और फैसला कुन घड़ी करीब आ गई। ज़रबे अज़्ब का आगाज़ हो चुका है, एक ऐसी ज़रब जो दहशतगर्दी की कमर तोड़ने के लिए लाजमी हो गई थी। पूरी कौम यकजान नजर आती है। हुकूमत और तालिबान के दरमियान होने वाले मुज़ाकरात बिलाखिर नाकाम हो चुके हैं। शिद्दत पसंदों के हालिया चंद हमलों, बिलखुसूस कराची एयरपोर्ट पर जो दहशतगर्दों ने हमला किया और उसके बाद तर्जुमान कलअदम तहरीक तालिबान ने उसकी जिम्मेदारी कबूल की, उसके बाद ये लाजिम हो गया था कि हुकूमत को मुज़ाकरात की मेज़ छोड़ देनी चाहिए और यही हुआ। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने 29 जनवरी को कौमी असम्बली में तकरीर की थी और उस मौके पर उनका कहना यह था कि मुज़ाकरात और दहशतगर्दी साथ साथ नहीं चल सकते, सिर्फ हथियार डालने वालों से बातचीत होगी। और वज़ीर आज़म ने आज एक बार फिर पूरी कौम को एतमाद में लिया। कौमी असम्बली में उन्होंने तकरीर की और इस खिताब के दौरान पाकिस्तानी कौम को दहशतगर्दी के खिलाफ शुरू किए गए ऑपरेशन पर भरपूर एतमाद में लेने की कोशिश की। इस मौके पर वज़ीर आज़म का कहना था कि हमने अमन को पहली तरजीह देने का फैसला किया, लेकिन हमारी हर कोशिश को नाकाम बनाया गया। अपने अजीज़ को दहशतगर्दी से पाक करने के लिए फैसला कुन कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। अस्करी कार्रवाई की तमाम तर तकाज़ों का एहसास करते हुए ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ज़रबे अज़ब के नाम से शुरू होने वाला ये ऑपरेशन इंशाअल्लाह अपने हतमी मकसद के असूल तक जारी रहेगा। मैंने आज से कोई 4.5 माह कबल 29 जनवरी को इस ऐवान के सामने ऐलान किया था कि अमन को एक और मौका देने के लिए हुकूमत पूरी संजीदगी और पुख्ता आज़म के साथ बामानी और नतीजा खेज़ मुज़ाकरात शुरू कर रही है। इस मकसद के लिए मैंने एक मुज़ाकराती कमेटी के क़याम का ऐलान भी किया था। मेरे लिए यह अमर बड़ी तक़वियत का बाइस था कि इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान ने हुकूमत के फ़ैसले की खुले दिल से तौसीक़ की। मैंने उस वक्त भी ये कहा था कि मुज़ाकरात को कामयाब बनाने के लिए ज़रूरी है कि दहशतगर्दी की तमाम कार्रवाइयाँ बंद कर दी जाएँ, क्योंकि दहशतगर्दी और मुज़ाकरात साथ साथ नहीं चल सकते। दहशतगर्दी और मुज़ाकरात साथ साथ नहीं चल सकते। वज़ीर आज़म ने पहले जो कहा उसी को दोहराया और उन्होंने हुकूमत की इस कोशिश को, इस फैसले को एक मरतबा फिर ये कहते हुए दोहराया कि ये लाजमी हो चुका था। हुकूमत ने हमेशा मुज़ाकरात को नतीजा खेज़ बनाने की कोशिश की, ये भी कहना था वज़ीर आज़म का। और उनका ये भी कहना था कि तवील मुज़ाकराती अमल के हर मरहले में सियासी और फौजी क़यादत के दरमियान मुशावरत का अमल हर वक्त जारी रहा है। नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि तमाम फैसले मुकम्मल हम आहंगी के साथ किए गए और कराची हमले के बाद फैसला कुन ऑपरेशन का फैसला बहामी मुशावरत से किया गया। वज़ीर आज़म ने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि कल तक ऑपरेशन के बारे में मुख्तलिफ आरा हो सकती थी, लेकिन अब ये बाब बंद हो जाना चाहिए। अब सियासी जमातों, सिविल सोसाइटी, इन सबको फौज की पुश्त पर खड़ा होना चाहिए। वज़ीरिस्तान से नकल मकानी भी कर रहे हैं इस मौके पर लोग, और उनके हवाले से वज़ीर आज़म का कहना यह था कि इस सिलसिले में उन्हें यकीन है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी ताउन करेगी, उसका ताउन शामिल रहेगा। आपको याद दिलाएं कि पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत ने गुज़िश्ता साल मई में इक़्तिदार में आने के बाद गैर कानूनी शिद्दत पसंदों यानी कलअदम तंजीम ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान से मुज़ाकरात शुरू करने का अंदिया दिया। इसके बाद सितंबर में कुल जमाती कॉन्फ्रेंस में हुकूमत को तालिबान से मुज़ाकरात का इख्तियार मिल गया था। तालिबान से मुज़ाकरात के लिए 2 बार अलग अलग कमेटियां बनाई गईं। एक बार तालिबान की जानिब से 1 माह के लिए जंगबंदी का ऐलान भी किया गया, ताहम इस दौरान शिद्दत पसंदी के वाक़यात जारी रहे, जिसकी वजह से हुकूमत पर तालिबान के खिलाफ
कार्रवाई के लिए दबाव बढ़ता रहा। आज पार्लियामेंट में वजीर आजम के खिताब की मजीद तफसीलात हम करेंगे। इस्लामाबाद में मौजूद हैं हमारे नुमाइंदे अरशद वहीद चौधरी। अरशद, आप मौजूद रहे और दोनों ऐवानों में सदर ने, वजीर आजम ने जो तकरीर की वो तकरीबन एक ही तकरीर थी, एक लिखा हुआ स्टेटमेंट था जो वजीर आजम ने पढ़कर सुनाया। इस मौके पर उन्होंने पूरी कौम को एक पेज पर लाने के लिए कहा कि सबको फौज की पुष्टपनाही करनी चाहिए। रद्द अमल क्या आया इस तकरीर, इस मुतालबे के बाद? जी बिल्कुल मसूद साहब, जैसा कि आपने कहा कि एक लिखी हुई तकरीर थी वो वज़ीर आज़म ने पढ़ी और जिस तकरीर का मकसद ये था कि वो ऑपरेशन जो अब आगाज़ हो चुका है ज़रब अज़ब के नाम से, उस पर ना सिर्फ तमाम सियासी क़यादत को एतमाद में लिया जाए, उनको उनकी हमायत हासिल की जाए, बल्कि पूरी कौम को भी ये बताया जाए कि इस वक्त पाकिस्तान की सिविल और उसकी क़यादत एक फ़ैसला कुन जंग जो है वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ उसने शुरू कर दी है। और ये बात भी हमारे देखने में आई कि जब वज़ीर आज़म की जानिब से ये एक पॉलिसी बयान दिया जा रहा था हुकूमत की तरफ से, तो वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो कि बड़ी अपोजिशन है उनकी तरफ से भी डेस्क बजाए जा रहे थे, जिसका भरपूर उन्होंने इजहार किया कि वो वज़ीर आज़म की पॉलिसी की मुकम्मल हमायत करते हैं। MQM के अरकान जो थे ऐवान में मौजूद, उनकी तरफ से भी डेस्क बजाया गया। और इस मौका पर जो वज़ीर आज़म ने पैगाम दिया था कि इत्तेहाद होना चाहिए और भरपूर सपोर्ट होनी चाहिए मुसल्लह अफवाज को, वो उसका बाद में हमें देखने को इस तरह मिला कि सियासी जमातों ने इस ऑपरेशन की तो उन्होंने भरपूर हमायत की और वज़ीर आज़म की तरफ से जो ऐलान किया गया उस पर भी उन्होंने बगैर किसी शर्त के, अगर इसे कहा जाए कि गैर मशरूत हुकूमत की इस पॉलिसी का और इस ऑपरेशन का मुसल्लह अफवाज की तरफ से जो शुरू किया गया है उसका उन्होंने हमायत का ऐलान किया। लेकिन उनको अगर एतराज़ था तो सिर्फ इस बात पे था, वो चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह हों, चाहे तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान हों, या MQM के जो पार्लिमानी लीडर हैं डॉक्टर फारूक सत्तार, के हुकूमत को ये ऑपरेशन जो है वो शुरू करने से पहले उन्हें एतमाद में लिया जाना चाहिए था और एक स्ट्रेटजी इवॉल्व की जानी चाहिए थी कि जिसमें ख़ास तौर पर यह देखा जाता कि इस ऑपरेशन की तौजीहात क्या होंगी, किस तरह आगे बढ़ा जाएगा और इसका जो भी रद्द-ए-अमल होगा उससे किस तरह निपटा जाना है, और ख़ास तौर पर कि IDPs जो हैं उनको किस तरह देखा जाना चाहिए। और कुछ तहफ़्फ़ुज़ात भी हमें देखने को मिले इमरान खान की तरफ से। उन्होंने जब ये कहा कि माजी में मिलिट्री ऑपरेशन जो हैं उनके नताइज कोई देखने को अच्छे नहीं मिले, तो ये तमाम बातें उनके साथ अगर पहले से तय कर ली जाती तो वो अपना इनपुट देते तो ज़्यादा बेहतर फैसले हो सकते थे। ताहम उन्होंने भी गैर मशरूत तौर पर इस ऑपरेशन की हमायत की। अब एक बार फिर उन तमाम जो अपोजिशन जमातें थी उनके रहनुमाओं का ये मुतालबा था कि अब ऑपरेशन तो शुरू हो चुका है और वो उसकी हर तरह से उसको सपोर्ट करेंगे, मुस्तकबिल में भी करेंगे, लेकिन उनको एतमाद में इस हवाले से लिया जाना चाहिए कि आइंदा जो भी गाहे बगाहे हुकूमत हिकम अमली बनाए, इस ऑपरेशन के नतीजे में जो भी रद्द-ए-अमल सामने आए, खास तौर पर IDPs का मामला जो है उसको हल करने के लिए ज़रूर उनसे इनपुट लिया जाए। बहुत शुक्रिया अरशद वहीद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने जब तकरीर की तो पूरी कौम के जो रहनुमा कौमी असम्बली में और सेनेट में मौजूद थे, उन्होंने वज़ीर आज़म की इस तकरीर पर अपने ताउन का इजहार किया। उन्होंने बताया, डेस्क बजा के बताया, अपने जज्बात से बताया कि पूरी कौम फौज की पुष्ट पर खड़ी है। और जहां पर यह बात की गई कि इस ऑपरेशन से मुताल्लिक एतमाद में पहले से लिया जाता, तो इसके बारे में भी हमारे पास खासी हद तक ये इंफॉर्मेशन मौजूद है कि जब इस ऑपरेशन को शुरू किया तो अस्करी क़यादत हो या सिविल क़यादत हो, दोनों ने मिलकर भरपूर मनसूबाबंदी की है। किस तरह से ऑपरेशन होगा, किस तरह से शहरों को महफूज बनाया जाएगा, IDPs के लिए बाकायदा कैंप्स बना दिए गए हैं और एक भरपूर मनसूबाबंदी के साथ ये ऑपरेशन अब आगे बढ़ रहा है। इसी ऑपरेशन पर मजीद बात करेंगे, मजीद बेहतरीन तजज़िया आपके सामने पेश करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। फौजी ऑपरेशन ज़रब अज़ब के लिए हुकूमत और अफवाज पाकिस्तान ने भरपूर मनसूबाबंदी की और ऑपरेशन के खिलाफ मुमकिना रद्द-ए-अमल से निपटने के लिए मुख्तलिफ महाजों पर अपनी तैयारियां मुकम्मल की। पाकिस्तानी फौज ने इतवार को कबायली इलाके शुमाली वजीरिस्तान में बाकायदा ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया और ISPR के मुताबिक इतवार को होने वाले कामयाब हमलों में मजमूई तौर पर 140 शिद्दत पसंद मारे गए, जिनमें अक्सरियत उज़्बेक बाशिंदों की थी। आज सुबह जेट तैयारों के जरिए कार्रवाई की गई और इस कार्रवाई में 27 दहशतगर्दों को हलाक किया गया, 6 ठिकाने तबाह किए गए। दूसरी जानिब पाक अफगान सरहद के करीब रिमोट कंट्रोल बम हमले में 6 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए और 3 जख्मी हुए। इस तमाम सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजज़ियाकार जनाब रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब। बहुत शुक्रिया रहीमुल्लाह यूसुफजई साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि दहशतगर्दों के खात्मे तक ऑपरेशन जारी रहेगा और हम ये भी बात कर रहे हैं कि इस ऑपरेशन से पहले
عسکری قیادت نے اور سیاسی قیادت نے بھرپور ہوم ورک کیا ہوا تھا. آپ کے پاس اس سے متعلق کیا معلومات ہیں؟ یہ دیکھیں، میرے خیال میں آرمی اور حکومت ہمیشہ ان کے پاس مختلف آپشن ہوتے ہیں. تو مذاکرات ہو رہے تھے، لیکن چونکہ مذاکرات کی کامیابی کے امکانات کم تھے تو یقیناً فوج نے اپنی تیاری کی ہوگی. اور یہ تو بار بار سرکاری حکام بھی کہہ رہے تھے، وزیر اعظم نے بھی کہا تھا کہ اگر مذاکرات ناکام ہو گئے، یہ آخری کوشش ہے، اس کے بعد پھر ہم کارروائی کر سکتے ہیں. لیکن دیکھیں، ایک جو دلیل دی گئی مذاکرات کے جو مخالفین تھے، انہوں نے کہا کہ اس سے طالبان کو موقع مل رہا ہے کہ وہ اپنی صف بندی کریں، تیاری کریں، اپنے آپ کو ری گروپ کریں. تو اس کے جواب میں ہم نے بھی کہا، باقی لوگوں نے بھی کہا کہ یہی موقع فوج کو بھی ملا ہے کہ وہ اپنی تیاری کرے. مذاکرات ہو رہے ہیں، اگر ناکام ہو گئے تو پھر فوجی کارروائی ہوگی، اس کے لیے تیاری ہونی چاہیے. تو میرے خیال میں دونوں فریق جو ہیں ان کو موقع مل گیا اور مذاکرات بھی ہوتے رہے، لیکن دونوں فریق تیاری بھی کر رہے تھے کہ مذاکرات کی ناکامی کی صورت میں جنگ ہوگی. تو دونوں کو موقع مل گیا، دونوں نے تیاری کی اور اس لیے ابھی بھرپور جنگ ہو رہی ہے. ہم نے دیکھا دہشت گردوں کی جو تیاری تھی تو انہوں نے تو ہمارے شہروں میں، ہمارے قصبوں میں، ہمارے علاقوں میں لوگوں کو مارا، بے دردی کے ساتھ مارا، اور پھر اس کے جواب میں بالآخر مذاکرات ختم کر کے آپریشن کرنا پڑا. شمالی وزیرستان کو دہشت گردوں کا بیس کیمپ کہا جاتا ہے. اس بیس کیمپ پر اٹیک کیا گیا ہے. دہشت گردی کس حد تک ختم ہو جائے گی، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو جو پاکستان کی آرمی کے سابق سربراہ چیف آف آرمی سٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی کا ایک بیان، کافی اس کا ذکر ہوا ہے میڈیا میں بھی. انہوں نے کہا تھا نواز شریف کو کہ اگر شمالی وزیرستان میں فوجی کارروائی ہوئی تو یہ امکان ہے کہ 30% دہشت گردی پاکستان میں کم ہو جائے گی. حالانکہ کچھ لوگوں نے، خاص طور پہ عمران خان نے، اس کو ایک مختلف رنگ دیا. انہوں نے کہا کہ کامیابی کے امکانات شمالی وزیرستان میں صرف 30% ہیں. لیکن جنرل کیانی کا مطلب یہ تھا کہ اگر کوئی فوجی کارروائی ہوئی شمالی وزیرستان میں تو 30% دہشت گردی کم ہو جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ 70% دہشت گردی پھر بھی ممکن ہے کہ ہوگی. تو یہ مکمل طور پر تو دہشت گردی ختم نہیں ہوگی. شمالی وزیرستان تو ایک محاذ ہے اور اس طرح کے کئی محاذ ہیں. وہاں پہلے بھی جنگ ہوئی، فوجی کارروائی ہوئی اور شاید آگے جا کر بھی مزید فوجی کارروائی کرنی پڑے گی. شمالی وزیرستان میں پہلے بھی ایک چھوٹی فوجی کارروائی ہوئی تھی، اس کے بعد امن معاہدہ ہوا اور یہ کوئی 8 سال سے زیادہ امن معاہدہ چلتا رہا، اس کی تجدید بھی ہوئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید آخری فوجی کارروائی نہیں ہے، لیکن اس کا ذکر بڑا ہوا اور بڑا اس کا مطالبہ کیا گیا، اس کا انتظار ہوا. امریکہ نے بھی کہا اور اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید شمالی وزیرستان میں فوجی کارروائی ہوگی تو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے، پاکستان میں امن بحال ہو جائے گا. میں شاید ایسا نہیں ہوگا. ٹھیک، یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایک محاذ نہیں ہے، پاکستان میں مختلف محاذ ہیں جہاں سے دہشت گردی کی جا رہی ہے اور ان سے نمٹنا بھی ہوگا. مگر یہ بھی ایک بہت بڑا محاذ ہے جو اب کھول دیا گیا ہے اور فیصلہ کن ایک مرحلہ شروع ہو چکا ہے. تحریک طالبان پاکستان کے ترجمان شاہد اللہ شاہد نے آپریشن کے حوالے سے سنگین نتائج کی دھمکیاں دی ہیں. ان دھمکیوں کے اوپر اگر میں آپ کا تجزیہ لینا چاہوں تو کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، یہ ایک عام رائے ہے کہ شاید تحریک طالبان پاکستان نے پنجاب میں زیادہ کارروائیاں نہیں کی. ان کی توجہ فاٹا میں رہی ہے، خیبر پختونخوا میں اور خاص طور پہ کراچی میں، اور اسلام آباد میں بھی حملے ہوئے، بلوچستان میں بھی ہوئے، لیکن پنجاب میں نسبتاً کم حملے ہوئے. اور یہ بھی کہا گیا، الزام لگا خاص طور پہ کہ شاید پاکستان مسلم لیگ نواز اور اس کے جو رہنما ہیں ان کی کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے. کچھ جو ملیٹنٹ گروپس ہیں انہوں نے انکار بھی کیا. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا تحریک طالبان پاکستان کی کوئی ہمدردی تھی نواز شریف کے ساتھ، پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ، یا چونکہ وہ مذاکرات کے حق میں تھے اس لیے طالبان ان کے خلاف اور پنجاب میں حملے نہیں کر رہے تھے،
یا ان کے پاس اتنی طاقت نہیں تھی پنجاب میں کہ وہاں پر وہ بڑے حملے کرتے. مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں. میرے خیال میں اب بھی تحریک طالبان پاکستان کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہوگی کہ وہ پنجاب میں زیادہ حملے کریں. ان کی اصل جو طاقت ہے وہ فاٹا میں ہے اور خیبر پختونخوا میں ہے اور شاید کراچی میں ہے. تو اب دیکھیں جو انہوں نے دھمکیاں دی ہیں یہ نفسیاتی جنگ بھی ہے اور وہ ہم لوگ کی کوشش کریں گے, یقیناً پورے پاکستان میں کریں گے, بڑے شہروں میں خاص طور پہ وہ کوشش کریں گے. لیکن ضروری نہیں ہے کہ ساری کوششیں ان کی کامیاب ہوں گی اور واقعی ہر جگہ پر بڑے بڑے حملے ہوں گے. لیکن یہ بات واضح ہے کہ پہلے شاید نواز شریف ان کے لیے دشمن نہیں تھے. اب نواز شریف اور ان کی پارٹی بھی تحریک طالبان پاکستان کے لیے ایک بڑا دشمن بن گئی ہے. جس طرح پہلے پیپلز پارٹی تھی اور ANP تھی اور MQM تھی, اب پاکستان مسلم لیگ نواز بھی ان کے لیے ایک ہدف ہوگا. اچھا یہ بھی بتائیے کہ تحریک طالبان کے کچھ گروپ جیسے سجنا گروپ ہے یا حافظ گل بہادر گروپ ہے یہ بات چیت کے حامی تھے. ان گروپس کے خلاف بھی آپریشن ہوگا اس طرح کا یا ان سے بات چیت کی جائے گی؟ دیکھیں ہمارا تو یہ خیال تھا کہ شاید سجنا گروپ جو ہے جو تحریک طالبان پاکستان سے علیحدہ ہوا, وہ ابھی جو نئے حملے ہو رہے ہیں, جو دہشت گردی کی ایک نئی لہر آئی ہے, اس میں ان کا ہاتھ نہیں ہے اور وہ بات چیت کرنا چاہتے ہیں. اور یہ جو مین سٹریم تحریک طالبان پاکستان جس کے سربراہ مولانا فضل اللہ ہے, تو وہ لوگ حملے کر رہے ہیں اور ذمہ داری بھی قبول کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو فوجی کارروائی ہوئی اس میں اگر سجنا گروپ کو بھی نشانہ بنایا گیا تو یہ ممکن ہے کہ وہ پھر سے واپس تحریک طالبان پاکستان میں شامل ہو جائیں. اور ہم نے سنا تھا کہ کوششیں ہو رہی ہیں, جرگے ہو رہے ہیں کہ ان کے اختلافات کو دور کیا جائے. لیکن اگر حکومت اور فوج احتیاط سے کام لے اور ان لوگوں کو فی الحال نشانہ نہ بنائے جو بات چیت کرنا چاہتے ہیں, تو پھر ممکن ہے کہ سجنا گروپ اور باقی جو ان کے اتحادی ہیں وہ اس جنگ میں شامل نہیں ہوں گے. ایک اور جو اہم طالبان گروپ ہے حافظ گل بہادر کا, شمالی وزیرستان میں, جو تحریک طالبان پاکستان کا حصہ نہیں ہے, تو ان کا بھی جو رویہ ہوگا, جو فیصلہ ہوگا وہ بڑا اہم ہوگا. کیا وہ اس جنگ میں شامل ہوں گے, کیا وہ مزاحمت کریں گے؟ کیونکہ اگر ان کے لوگ مارے جائیں گے اور شمالی وزیرستان ہی ان کا گڑھ ہے اور ان کے مرکزوں پہ حملے ہوں گے تو پھر وہ بھی اس جنگ میں شامل ہو سکتے ہیں. تو یہ ممکن ہے کہ فوجی کارروائی کے بعد یہ مختلف گروپ اکٹھے ہو جائیں, ایک دوسرے کا ساتھ دیں. اور ہمیشہ سے حکومت کی اور خفیہ اداروں کی یہ کوشش رہی ہے کہ یہ سب اکٹھے نہ ہوں, ان میں اختلافات پیدا ہوں اور ایک سے بات کی جائے, دوسرے سے جنگ کی جائے تاکہ یہ اکٹھے نہ ہو سکیں. وہ اسٹریٹجی تو پہلے کافی حد تک کامیاب رہی, لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اسٹریٹجی پھر بھی رہے گی یا اس میں تبدیلی آ گئی ہے. تو یہ کافی اہم چیزیں ہیں کیونکہ شاید فوج اور حکومت جو ہے وہ چاہے گی کہ سب کے ساتھ اکٹھے جنگ نہ کی جائے بلکہ کچھ کے ساتھ سمجھوتا ہو, بات چیت ہو, وہ نیوٹرلائز کر دیا جائے ان کو, وہ غیر جانبدار رہیں, جو اصل دشمن ہیں ان کے خلاف جنگ ہو اور ہم, یہی حکومت کی اسٹریٹجی ہوگی. بہت شکریہ جناب رحیم اللہ یوسف زئی صاحب. حکومت کی اسٹریٹجی کیا ہوگی اس کے بارے میں بتا رہے تھے. واضح رہے کہ آرمی چیف ہوں یا وزیر اعظم پہلے ہی واضح کر چکے ہیں کہ جو بات کرنا چاہیں گے پاکستان کے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے, تسلیم کرتے ہوئے آئین و قانون کو بات کرنا چاہیں گے, ان کے ساتھ بات کی جائے گی. اور جو دہشت گردی کرنا چاہیں گے, جو دہشت گردی پر اڑے رہیں گے, جو لوگوں کو مارتے رہیں گے, ان کے خلاف بھرپور کارروائی کی جائے گی اور کارروائی شروع ہو چکی ہے. بریک کا وقت ہوا ہے. آرمی چیف راحیل شریف نے کہا تھا کہ آپریشن ضرب عزم دہشت گردوں کے خاتمے تک جاری رہے گا. اسی پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد.